नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम आकिबतुल मुत्तकीन खातिमुन नबीयीन सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं मेरी तमाम बहनें? उम्मीद करती हूँ सभी खैर और आफियत के साथ होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले हम अपने रब का शुक्र अदा करते हैं कि उसी की बदौलत, उसी की वजह से हम तमाम बहनें इस क्लास में मौजूद हैं, जहाँ पर हम अपने अल्लाह सुभान ताला के कलाम पाक को सीखने की, समझने की भरपूर कोशिश करते हैं। अल्लाह से यही दुआ करेंगे कि हम सबको यहाँ पर इस क्लास में जोड़े रखे हमेशा के लिए, जब तक कि हमारी सांसें मौजूद हैं, और हमारे लिए उसके कलाम पाक को समझने सीखने के लिए आसानी फराहम करे। हम सबको सेहत और आफियत दे, आमीन या रब्बिल आलमीन। तो जैसे कि आप सबको पता है, आज का दिन, आज की जो क्लास का दिन है, तफसीर का दिन है। आज हम अपने जो आयतें हैं उसका मफहूम समझने की भरपूर कोशिश करेंगे कि इन आयतों में हमारे लिए क्या कुछ सीखने के लिए है। देखिए, एक होता है कि जब ये कुरान नाजिल हुआ तो उस वक्त क्या अल्लाह ताला की मंशा होगी इन आयतों को नाजिल करने की। और आज जब हम इस कुरान को इतने साल बाद, यानी जब से कुरान नाजिल हुआ है, मोर देन 1400 ईयर्स बैक, तो वहां के हालात और आज के हालात, हम जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें मैसेज दिया होगा, तो आज हम अपने हालात को देखते हुए ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या बदल गया है, कौन बदल गया है, कौन से हालात बदल गए हैं, जो जिन हालात को हमें आज देखना होगा, और एक कुरान से हमें आज किस तरह से सबक लेने होंगे। ठीक है, क्योंकि मेरा मौजू हमेशा यही रहा है कि जब नाजिल हुआ था तब का तो खैर हम सुनते हैं, लेकिन आज हमारे साथ जो हालात हो रहे हैं वो देखिए कितने पर्टिकुलर, कितना ये कुरान की आयत वहां पर मौजूद जो होता है, इसका टॉपिक जो होता है, कितना फिट हो रहा है। तो ये पर्पस जब का और अब का कितना फैमिलियर हो चुका है, ये हम देखेंगे, और इसमें से हम सबक लेंगे, हमारे लिए सबक लेंगे कि हम आज इन आयतों पर किस तरह से चलें, किस तरह से इन आयतों को, इसके मैसेजेस को हम एडॉप्ट करें। ठीक है, तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं। सूरह अल माइदा 12th रुको है आज का हमारा। वर्ड मीनिंग्स हमने कल सीखे, तो आज इसको समझने की भरपूर कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो सबसे पहले जो आयत है 87 आयत को देखते हैं। सबसे पहले मैं तिलावत करूंगी और फिर शुरू करूंगी इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम वला तातदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुतदीन वकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यिबा वत्तकुल्लाह अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो आइए चलते हैं, सबसे पहले यहाँ पर 87 आयत को समझने की भरपूर कोशिश करते हैं। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, यानी अल्लाह सुब्हाना ताला
यहाँ पर जो शुरुआत कर रहा है ये मोमिनों से मुखातिब है अल्लाह सुब्हाना ताला। देखिए जब भी आयतें कोट होती हैं तो उसमें किसके लिए है ये देखना बहुत जरूरी होता है, तो ये अल्लाह सुब्हाना ताला यानी कौन कह रहा है और किसके लिए कह रहा है। यहाँ पर बात हो रही है अल्लाह सुब्हाना ताला की, और पुकार रहा है ईमान वालों को, आ मनु, ए लोगों जो ईमान लाए हो, इन पाकीज़ा चीजों को हराम न ठहराओ। क्या? ला तुहर्रिमु तय्यिबात, हराम ना करो पाकीज़ा चीजों को, मा अहल्लल्लाहु, जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल की है, लकुम वला तातदू, यानी तुम्हें तुम्हारे लिए अल्लाह ने जो हलाल की है उनको तुम हराम न ठहराओ। क्यों? ये पाकीज़ा चीजें हैं जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए हलाल करी हैं, तो तुम इनको हराम ना ठहराओ। और हद से तजाविज ना करो, यानी हद से आगे ना बढ़ो। क्या? वला तातदू, आगे मत बढ़ो। व्हाट डज इट मीन? बेशक अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुतदीन, यानी अल्लाह बेशक ऐसे लोगों को पसंद नहीं फरमाता जो हद से बढ़ जाते हैं। देखें अल्लाह सुब्हाना ताला ने हद मुकर्रर की है हर बात में, यानी कुरान में जो डूज एंड जो डोंट्स आए हैं उनके हद हैं, लिमिट है, एक बॉर्डर है, उसको उसको अगर आप क्रॉस करोगे तो मुश्किल में पड़ जाओगे। और जो ऐसी बॉर्डर्स को क्रॉस करते हैं तो इनको अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। ठीक है, नाउ विल ट्राई टू अंडरस्टैंड अल्लाह यहाँ कहता क्या है, किसके लिए हलाल और हराम कह रहा है यहाँ पर अल्लाह ताला। ये आयत हम मुसलमानों को तंबी है, तंबी यानी अल्लाह ताला वॉर्न कर रहा है मुसलमानों को। क्या वॉर्न कर रहा है? यानी दीन में सख्ती ना करो, दीन में सख्ती को नेकी ना समझो। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आज हमारे मुआशरे में धड़ल्ले से ये चीज हो रही है। अल्लाह सुब्हाना ताला ने हम इंसानों को कोई तकलीफ वाला काम नहीं दिया है, कोई काम ऐसा करने को नहीं कहा है जिससे इंसान को तकलीफ हो वो करते हुए। लेकिन हम इंसानों ने क्या किया है, अल्लाह ने जिन चीजों की हमें छूट दी है, अल्लाह ने जो चीजें हमारे लिए आसान करी हैं, वहां पर हमने खुद इंसानों ने अपने हिसाब से, अपनी चाहतों के हिसाब से उसको सख्त कर दिया है, यानी दीन को सख्त कर दिया है। अल्लाह ताला ने ये करने को कहा, ये करने को, फलां चीज करने को कहा, फलानी चीज करने को नहीं कहा। लेकिन हम क्या समझते हैं कि दीन हमारा सख्त है, दीन हमारे लिए, हम पर हमें सख्तियां करनी है। नमाजें पढ़ने हैं तो इतनी नमाजें पढ़ने, पूरी रात नमाजें पढ़नी है, पूरी रात, क्या बोलते हैं ना, 100 रकात नमाज पढ़नी है। ये कौन? अल्लाह ने कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। हमारे माशरे में ये चीज हो रही है, रात गुजारो कैसे? 100 रकात नमाज पढ़ो, एक रकात में इतने बार ये कुल का सूरा पढ़ो, इतने बार फलानी चीज पढ़ो, इतने बार फलानी चीज पढ़ो। ये सख्तियां किसने करी? क्या अल्लाह सुब्हाना ताला ने करी? हम इंसानों में से कुछ लोग, मैं तो कहूंगी जाहिल लोग, जाहिल का मतलब आधा इल्म वाले, पूरा इल्म वाले नहीं, आधा इल्म रखने वाले जाहिल जो हैं, उन्होंने समझा कि हम जितनी मेहनत करेंगे, जी तोड़ कर मेहनत करेंगे, पसीना निकालेंगे, वही इबादत है, वही इबादत अल्लाह को मंजूर होगी, हम अल्लाह को राजी कर पाएंगे। जबकि ऐसे कुछ भी नहीं है, ये सब मन घड़त बातें हैं, ऐसा कहीं भी नहीं है। यानी दीन में सख्ती है ही नहीं। आप बस नेम इट, आप बता दो, पूछो
कौन सा ऐसा इबादत कौन सी है जिसमें हमारे दिल को गरा गुजरती है, यानी तकलीफ होती है, बता दो कौन सी है। अल्लाह ताला ने इसे कौन सी इबादत बताई है हमें जिसमें हम अपनी जानों को हल्कान कर डालें? कोई भी ऐसी इबादत नहीं है जिसमें हमारी जान को तकलीफ होती होगी। तकलीफ बिल्कुल भी नहीं देना चाहता अल्लाह, लेकिन हम खुद देना चाहते हैं। इतनी रकातें नमाजें पढ़ो, ये करो तो इतना पकाओ, ये खाने करो, वो खाने करो, इसके नाम से खिलाओ, उसके नाम से खिलाओ, क्या क्या करते अल्लाह ही मालूम हम लोग। तो यहाँ पर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट मौजू है, समझदार के लिए समझने के लिए यहाँ पर अल्लाह ने इशारा दिया है क्या, कि तुम अगर मुझ पर ईमान लाए हो तो ला तुहर्रिमु तय्यिबात, मतलब क्या, तुम दीन को सख्त मत करो, ये आसान दीन है। बास चीजें जो हलाल हैं उसको अपने ऊपर हराम मत कर लो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में क्या हुआ था, बाद सहाबा ने इबादत में मशगूल होने के लिए खाने, निकाह, सोने, ऐसी चीजें जो ना, सोने यानी आराम करने की चीजें, खाने के लिए ये तमाम जायज और पाकीज़ा चीजों से किनारा कशी कर ली थी। जैसे खाना हमारे लिए जायज है, खाओ पियो, पाकीज़ा हलाल चीजें खाओ पियो। आराम करना हमारे लिए जायज है, हमारे लिए तकलीफ हुई, बदन को तकलीफ हुई, थक गए आप लोग, आराम कर लो, सो लो थोड़ा, ये जायज है हमारे लिए। निकाह जायज है हमारे लिए। ऐसे कामों को उस जमाने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में कुछ सहाबा कराम ने अपने ऊपर हराम कर लिया। हलाल चीजें हराम करना ये कहाँ का है, ये कौन सा दस्तूर है? तो यहाँ पर देखिए अल्लाह ताला क्लियर बता रहा है क्या, कि जो चीज अल्लाह ने अपने बंदों के लिए हलाल करी है इसे अपने ऊपर हराम मत ठहराओ। नॉट ओनली खाने की चीजें हलाल हराम, बल्कि हर वो काम जो अल्लाह ने हमें करने को कहा है वो हलाल है। और अल्लाह ने जब हलाल किया उन्हीं चीजों को हम अपने ऊपर लागू करने से रोक देना हराम है, जो कि हम नहीं कर सकते। जब अल्लाह ने हलाल किया हम हराम नहीं कर सकते। यही अल्लाह यहाँ फरमा रहा है, जो मैंने पाक चीजें आप लोगों के लिए दी हूं, नॉट ओनली खाने की बात, पूरी तमाम तर हमारी जिंदगी जो है हलाल चीजें करो और हराम चीजों से दूर रहो। इतनी सीधी सी बात है। लेकिन नहीं, हमने क्या किया, अपने ऊपर कुछ चीजों को हराम ठहराया, जैसे गोश्त नहीं खाना, निकाह नहीं करना, यानी परहेज करना निकाह से। क्यों? क्योंकि निकाह करे तो फैमिली को संभालो, बच्चे संभालो, काम काज करो, तो अल्लाह की इबादत से दूरी हो जाती है। तो कुछ लोगों ने समझा अगर मैं शादी ही नहीं करूं तो पूरा टाइम अल्लाह को दूंगा, तो ये गलत है। गोश्त नहीं खाना इसलिए कि फिर दुनिया की टेस्ट के अंदर अल्लाह को छोड़ बैठूंगा मैं। नहीं, अल्लाह ने खाने को कहा, तुम हराम क्यों कर लोगे इसको? ये यहाँ पर निकाह करने को कहा अल्लाह ने, करो, बिल्कुल करो, ये फैमिली, ये तमाम चीजें बिल्कुल जायज है। या दिन रात का रोजा रखना, है नहीं, ये रोजा भी रखते थे क्योंकि अल्लाह से करीब आने के लिए। तो हर दिन रोजा रखना कैसे इजाजत होगी? अल्लाह ने कुछ कुछ दिन रोजा रखने को कहा है, कुछ दिन रोजा नहीं रखने को कहा है। कौन से रोजे फर्ज हैं, कौन से निचली रोजे हैं, ये तमाम चीजें बता दी गई हैं। तो हम अपने आप में कोई चीजें नहीं कर सकते। जो करने को कहा गया बस उन्हीं को फॉलो करो तो जन्नत मिल जाएगी। एक्सेसिव एक्स्ट्रा थिंग्स, एक्सट्रीम में मत जाओ। मुसलमान की जिंदगी बैलेंस जिंदगी है, बैलेंस होनी चाहिए, ना इधर ना उधर।
دونوں طرف بھی ایکسٹریم میں نہیں جانا ہے. یہ ہے ہماری مسلمانوں کی زندگی، اعتدال، بیلنس لائف. تو کچھ بھی کرو تو یہ کرو کہ اللہ نے کرنے کو کہا ہے تو ہی کرو. یعنی اگر کچھ چیزیں تمہیں نہیں پتا کرنے کی تو نہیں کرو نا، اللہ پوچھے گا نہیں. لیکن جو چیزیں اللہ نے کلیئرلی بتا دی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیئرلی کر کے بتائی ہیں، وہی چیزیں ہمیں کرنی ہے. یہ ڈھکی چھپی اس کا کہنا، اس کا ماننا، ہاں اس مولانا کا ماننا، اس مولانا کا ماننا، اپنے طرف سے اپنے کھیسوں سے باتیں نکال کر یہ اتنا کرو، یہ وظیفہ کرو تمہاری تکلیف دور ہوگی، فلانا وظیفہ کرو، اتنے لاکھ پڑھو، یہ اس طرح کی گمراہیوں میں ہمیں مبتلا کر کے ہمیں اللہ سے دور کر دیا ہے شیطان نے. یہ سب شیطان کے کام ہیں. شیطان نے ہم نے اس طرح سے ہماری عبادتیں بتا بتا کر گمراہ کر دیا ہے. دیکھیں ہم جو کچھ کرتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہی کرتے ہیں. ہم یہ سمجھ کر کرتے ہیں یہ عبادت ہے. لیکن کیا یہ عبادت ہے؟ یہ کام ہمارا دیکھنے کا کام نہیں ہے. کیا یہ ہمارے دین کے اندر ڈھنگ سے صحیح ہے کہ نہیں، یہ دیکھنے کا کام ہمارا نہیں ہے. بس جس نے جو مرضی کہا ہم کرنے چلے، ہم اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں کرنے کے لیے. تو یہ چیز دیکھیں ہمیں اصل موضوع سے بھٹکانے کا کام شیطان کر رہا ہے. ہمارا اصل موضوع کیا ہے؟ اصل موضوع وہیں رہ گیا اور ہم چلے گئے ٹیڑھے راستے سے. یہ چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتا ہے وَلَا تَعْتَدُوا، نہ تم حد سے بڑھو دین میں. دین میں حد سے بڑھنا یعنی اپنے خود ساختہ عبادت کو بنانا. یعنی جو چیزیں ہماری عبادت میں ہے ہی نہیں، سرے سے نہیں ہے، وہ ہم خود بناتے ہیں. جیسے کہ آج کل گھر گھر میں وظیفہ پڑھا جا رہا ہے. کیا؟ آیت کریمہ پڑھا جا رہا ہے. 50 لوگوں کو، 50 عورتوں کو جمع کرتے ہیں، گھروں میں بیٹھتے ہیں، نت نئے کھانے، مٹھائیاں بناتے ہیں اور بیٹھ کے وہ وظیفے گنتے ہیں. سب لوگ بیٹھ کے پتہ نہیں کون کیا پڑھ رہا ہے، کس کو سمجھ میں بھی آ رہا نہیں وہ وظیفہ، اس کا مطلب بھی سمجھ میں نہیں آ رہا. بس چلو دعوت ہے آج، چلو 1 2 3 گھنٹے بیٹھے، اتنے لاکھ پڑھے. یہ طریقے آج ہمارے گھر گھر میں چالو ہیں. تو یہ خود ساختہ بنائے ہوئے عبادتیں ہیں. یہ اللہ اور اللہ کے رسول نے بنائے ہوئے اور بتائے ہوئے راستے بالکل بھی نہیں ہیں. تو کیسے یہ ہمارے اللہ کو پسند آئیں گے؟ اسی لیے اللہ نے کہا بھائی تمہیں جو کرنے کو کہا اتنا ہی کرو، اس سے زیادہ کیوں کرتے ہو؟ کون پوچھے گا تمہیں؟ پوچھنے والا تو میں ہوں نا. کون پوچھنے والا کہ تم فلانی چیز نہیں کرتی ہو؟ جو فرائض اللہ نے دیے ہیں ان کو چھوڑ کر ہم یہ نفلی عبادتوں میں گھس گئے ہیں. یعنی ہمیں اتنا بھی پتا نہیں ہے کہ ہم فرض چھوڑ رہے ہیں، جن کو اللہ پوچھنے والا ہے وہ چھوڑ رہے ہیں، اور جن کو اللہ پوچھے گا ہی نہیں ان کے پیچھے پڑ گئے ہیں. عبادت سمجھ کر، اللہ کو راضی کرنے کے طریقے سمجھ کر. کیوں؟ یہ جاہل لوگوں نے ہمیں لگا دیا ہے ان کے پیچھے. یہ شیطان نے، بلکہ میں یہ شیطان ہی کہوں گی، شیطان نے ہمیں ان چیزوں کے پیچھے لگا دیا ہے جو اللہ کو بالکل بھی پسند نہیں ہے. لا ولا تعتدوا. اور اللہ پھر کیا کہتا ہے؟ اعتدال کی تعلیم دیتا ہے، بیلنس لائف جینے کے لیے کہتا ہے. یعنی اسلام کیا ہے؟ اعتدال کا دین ہے. یعنی بیلنس چاہیے، نہ ادھر نہ ادھر. ایکسٹریمسٹ بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. میں اتنا کروں گی، میں آج رات بھر جاگوں گی. کیا جاگنے کی رات ہوتی ہے تو اس دن سو جاتے ہیں ہم لوگ. جس دن اللہ رسول نے کہا جاگو اور اللہ کو پالو، اللہ کی رضا کو پالو، اس دن تو سو جاتے ہیں. بلکہ کوئی بھی ایسے دن مناتے ہیں، نکالتے ہیں کوئی ایسے دن اور کہتے ہیں کہ اس رات کو رات جاگو، اور کیا رات بھر نت نئے کیسے کیسے نمازیں اور نہ جانے کیا کیا، جو کہ ہے ہی نہیں ہمارے دین کے اندر.
تو یہ سوچنا ہے ہمیں کہ جو چیزیں ہم کر رہے ہیں کیا وہ اللہ تک پہنچ رہی ہیں یا شیطان خوش ہو رہا ہے ہمارے کرنے سے. تو ہم یہ کبھی بھی سوچتے نہیں ہیں بیٹھ کر. جو بھی کرتے ہیں اس کو اللہ کے پاس جانا ہے, نہ کہ شیطان کے پاس. تو اعتدال, بیلنس لائف دین ہے ہمارا, نرمی کی اجازت دیتا ہے. دیکھیے خود اللہ فرما رہا ہے, اللہ خود نرم ہے, اس کا دل خود نرم ہے اللہ کا, اللہ خود مہربان ہے. اور اللہ ہمیں کہتا ہے کہ تم نرمی سے پیش آؤ, تم نرمی سے اجازت دینا ہے, نہ کہ غیر ضروری سختی, یعنی بیکار کی فالتو قسم کی. آج ہم آپ جتنی بھی میری بہنیں اس کلاس میں ہیں سبھی جانتی ہیں آج کل مشغول ہیں کیا بولتے وظیفوں میں. ذرا کچھ ہوا وظیفے پڑھو, ذرا کچھ ہوا وظیفے پڑھو. ارے بھائی یہ وظیفے صحیح بھی ہیں کہ نہیں ہیں یہ دیکھا کرو پہلے. اس سے کیا یہ اچھا ہے کہ ہم اللہ کے لیے کوئی تکلیف ہوتی ہے 2 رکعت نفل نماز پڑھیں, 4 رکعت نفل نماز پڑھیں, اللہ سے دعا کریں بیٹھ کر, اور درودیں پڑھیں, تسبیحات کریں, اللہ سے دعا کریں. کتنی ایسی چیزیں ہیں, جائز چیزیں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں, لیکن نہیں, ہمیں تو اس فلانے مولانا نے جو طریقہ بتایا وہی صحیح ہے, بھلے وہ مولانا کو پتا بھی نہیں ہے کہ اس نے کیا بتایا ہے. تو یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں دھڑلے سے بک رہی ہیں, اور وہ بھی کیسے بک رہی ہیں, عبادت کے نام سے بک رہی ہیں. یہ بزنس بہت زوروں شوروں سے چالو ہے. کیا بھی رہے تو چلو چلو مولانا کو پوچھ کے آتے ہیں ہم لوگ, یعنی مولانا نہ ہوا وہ پتہ نہیں کوئی گوگل ہوا وہ, ہر چیز وہی بتا دے گا. تو یہ چیز دیکھیں, میں ہر مولانا کی بات نہیں کرتی, مولانا کے روپ میں جو آج پیٹ پوجا کر رہے ہیں, اپنے پیٹوں کو پال رہے ہیں, نت نئے طریقے عبادت کے طور پر دکھا دکھا کر ہم جیسے جاہلوں کو, کیوں ان کے حساب سے ہمیں کچھ نہیں پتا, ہاں ہمیں کچھ بھی بتائے تو ہم سنتے ہیں نا, تو ہم جاہل ہوئے نا ان کی نظر میں. تو ہمیں اسی لیے تو علم لینا ہے, اسی لیے تو ایک بار تو صحیح قرآن کو پورا سمجھنا ہے کہ اللہ کیا کہتا ہے. دیکھیے ابھی آپ کو پتا چلا کہ دین میں کوئی سختی نہیں ہے, نرمی ہے, ہمارا دین بیلنس دین ہے, اعتدال. تو یہاں پر ہمیں کیا سبق ہے, ایک اسلام جو ہے فطری دین ہے, فطرت اسلام ہے ہمارا. ہمارا دین کوئی اسپیشل اسپیسیفک کیٹیگرائز کیا ہوا دین نہیں ہے. تو یہ دین کیا ہے, فطری ہے, انسان کی ضروریات اور خواہشات کا لحاظ رکھتا ہے. یعنی دین کوئی پولیس نہیں ہے, کوئی داروگا نہیں ہے دین ہمارا کہ ہمارے پر سختیاں لاٹھی لے کر کھڑے ہو جائے, چلو اٹھو یہ کرو, چلو اٹھو وہ کرو, چلو یہ پڑھو, چلو یہ اتنے پڑھو, چلو وہ اتنے نہیں. دین ہماری فطرت کو سمجھتا ہے, دین ہمارے فطرت کے حساب سے اللہ نے بنایا ہے کہ میرے بندے کو کہاں تکلیف ہوگی, کہاں اس کو آسانی دینی ہے مجھے. یہ تمام چیزیں اللہ نے قرآن میں بتا دی ہیں جو کہ ہمیں سمجھنی ہے. اب اگر ایک بار ہم سمجھتے ہیں تو بالکل ایسے چیزوں کے پیچھے کبھی بھی نہیں جائیں گے ہم. تو دین کیا ہے, ہماری ضروریات کا, ہماری نیڈز کا, ہماری خواہشات کا یہ لحاظ رکھتا ہے. اس لیے کسی بھی جائز چیز سے غیر ضروری پرہیز کرنا نیکی نہیں ہے. یعنی ایک چیز جو ضروری ہے, حلال ہے, اس سے ہم کیا کرتے ہیں, پرہیز کرتے ہیں. تو یہ اس طرح سے گناہ ہو سکتا ہے ہمارے لیے. اور اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوئی چیز حلال کی ہے تو اس کو حرام ٹھہرانے کی ضرورت نہیں ہے. جو حلال وہ حلال ہی رہے گا. تو یہ دیکھیں آگے جا کے ہم اس کی یہ دیکھتے ہیں, ایک صحیح مسلم کی حدیث دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پیریڈ میں کچھ صحابہ کرام نے یہ
वला तातदू का काम करा, यानी लिमिट को क्रॉस करने का काम करा। कैसे? इस मिसाल से फिर आप समझो कि हम क्या करते हैं आज। तो ये 3 सहाबा कराम थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का हाल देखकर वो इबादत का हाल मालूम करने गए थे। मालूम किया तो उनको अपनी इबादत बहुत ही कम लगी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का हाल जब उन्हें मालूम पड़ा तो इन्हें अपनी इबादत को क्या है, अपनी इबादत को समझा और कहा कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह नहीं हो सकते, यानी हम इतनी इबादत जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं वैसे हम हो ही नहीं सकते। तो इनके अगले पिछले गुनाह माफ हो चुके हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या है, ऑलरेडी गुनाह माफ हो चुके हैं ना उनके। तो इन साहबा कराम ने क्या समझा देखे इस पर। तो एक ने कहा मैं सारी रात नमाज पढ़ा करूंगा, एक ने कहा सारी रात में नमाज पढ़ूंगा, दूसरे ने क्या कहा मैं हमेशा रोजे रखूंगा, कोई दिन नहीं छोड़ूंगा, हमेशा रोजे रखूंगा और कभी भी नागा नहीं करूंगा कोई रोजा। तो तीसरे ने क्या कहा मैं किसी भी औरत के करीब भी नहीं जाऊंगा, किसी से निकाह ही नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि इनको अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का हाल मालूम है ना। अब हमें भी इतनी इबादत करनी है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बख्शे बख्शाए हैं फिर भी इतनी इबादतें करते हैं, तो फिर हम तो गुनहगार हैं, तो हमें कितनी इबादतें करने पड़ेंगी। ये गलत फहमी, ये उनको भी गलत फहमी हुई और आज ये गलत फहमी हमारे मुआशरे में भी धड़ल्ले से बिक रही है कि हम गुनहगार हैं, इसलिए हमें क्या करनी चाहिए, हमें इबादतें भरपूर करनी चाहिए, जायज तो जायज नाजायज भी कर गुजरनी चाहिए, यानी अपने तौर पर अपने दिल से इबादतें बना लेनी चाहिए, अपने हिसाब से नमाजें बनानी चाहिए, पूरी इबादतें अपने दिल से अपने शौक से, चाहे कितनी भी जान को तकलीफ हो हमारे। तो ये जो गलत अकीदा, ये गलत अकीदा है जो हमें समझना चाहिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा मालूम है इन तीनों को, क्या तुम वही लोग हो जिन्होंने ये बातें की थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा इन तीनों साहबियों से क्या तुम ऐसी बातें करते हो, मैं क्या नमाज पढ़ूंगा पूरी रात, मैं क्या निकाह नहीं करूंगा, ये तुम बात करते हो। खबरदार, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, खबरदार तुमने ऐसे कहा, ऐसी कसमें खाई तुमने, कसम खाई ना उन्होंने, मैं कसम खाता हूं मैं फलाना काम नहीं करूंगा, मैं फलाना नहीं करूंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबरदार कहा उन्हें, तुमसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला तो मैं हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, सबसे ज्यादा अल्लाह से मैं डरता हूं और मैं ही रोजा भी रखता हूं और मैं इफ्तार भी करता हूं। यानी अब बता रहे हैं अल्लाह अल्लाह के नबी बता रहे हैं इन साहबियों को कि सबसे ज्यादा रोजे कौन, मैं ही रखता हूँ और इफ्तार भी मैं करता हूँ, रोजे भी रखता हूँ इफ्तार भी करता हूँ, नमाज भी पढ़ता हूँ और सोता भी हूँ, यानी आराम भी करता हूँ मैं, और औरतों से निकाह भी करता हूँ मैं। जो मेरी सुन्नतों से एतराज करे वो क्या है, मुझसे नहीं। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेतावनी दी ये 3 साहबियों को कि मैं तुमसे बड़ा हूं, मैं तुमसे ज्यादा इबादत गुजार हूं, लेकिन मैं ये भी करता हूँ ये भी करता हूँ, नमाज भी पढ़ता हूँ आराम भी करता हूँ, फिर निकाह भी करता हूं मैं, फैमिली ये तमाम करता हूं मैं। तो यहाँ पर अल्लाह ने यही कहा कि सबसे ज्यादा परहेजगार क्या है, मैं हूं, फिर भी मैं ये काम तमाम करता हूं। तो ये हदीस में पता चलता है कि ये चीजें अपने आप से बनाना ठीक नहीं है, अपने आप इबादतों के तरीके बनाना ठीक नहीं है। जो वाजे और क्लियर कुरान में बताए जा चुके हैं या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियरली बताया है, वही चीजें हमें करनी है। तो यहाँ पर मेन क्या समझ में आता है कि अल्लाह ने जो चीजें हलाल करी है उसको तुम हराम ना करो,
دین میں غلو مت کرو، یعنی دین میں حد کو کراس مت کرو، کچھ کا کچھ عبادتیں مت بناؤ تم لوگ، اور اعتدال کی زندگی کو اپناؤ، اور اپنی امت کو بھی اعتدال بیلنس لائف جینے کے لیے ترغیب دو۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ تو اس میں آپ کو سمجھ آئی 87 جو آیت ہے، اس میں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے ہمیں۔ تو ابھی کوئی بھی عبادت کرتے وقت ذرا دھیان دو، حدیثیں اگر حدیثیں معلوم کر سکتے تو حدیثیں معلوم کرو، یا قرآن میں دیکھو کہ اللہ کیا کہتا ہے۔ جو کچھ تم کرتے ہو صحیح ہے غلط ہے ان سے دور ہو جاؤ، بالکل دور ہو جاؤ، اس لیے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ اللہ کے یہاں ہمیں حساب دینا ہے۔ ایسے نہیں کہ لیٹ اٹ گو معاملہ ہوگا، ہر معاملہ لیٹ اٹ گو نہیں ہوگا۔ جو ہم نے خود جان بوجھ کر معاملے کیے ہیں ان کو اللہ چھوڑے گا نہیں، ان کا حساب لے گا اللہ تعالیٰ۔ اور دین میں تو بالکل نہیں، دین میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین ہمیں دے کر گئے 1400 سال پہلے، وہی دین ہے۔ ابھی آج کے اگر کوئی لوگ نیا دین بنا رہے ہیں، بچہ پیدا ہو تو فلاں نہ کرو، کوئی مر گیا تو فلاں نہ کرو، آپ کوئی اور کیا بولتے ہیں، کچھ بھی کوئی بھی موقع ڈھونڈ کر ہم ایک عبادت کا طریقہ بتاتے ہیں، جو کہ طریقہ بالکل بالکل غلط ہوتا ہے، صحیح بالکل نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں ہمیں سمجھنے کی بہت ضرورت ہے۔ وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، اور پھر کیا کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ یہاں، اسی کا کنٹینیوشن ہے کہ تم وہی کھاؤ جس میں جو اللہ نے تمہیں دیا ہے، جو حلال ہے اور پاکیزہ ہے، اور اللہ سے ڈرو جس پر تم ایمان رکھتے ہو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو، کیوں؟ اگر تم ایمان والے ہو، انتم بِهِ مُؤْمِنُونَ۔ تو یہ آیت دیکھیں، پچھلی آیتوں کا، پچھلی جو ابھی ہم نے پڑھے آیت، اسی کا کنٹینیوشن ہے کہ حلال چیزوں کے لیے اللہ خود کو حرام کرنے سے روک رہا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے دیکھیں، جو میں نے عطا کردہ نعمتیں تم کو دی ہیں اس کو استعمال کرنے کو کہا ہے، یعنی میں نے جو نعمتیں تمہیں دی ہیں اس کو یوز کرو، بھرپور یوز کرو، یعنی وہ چیزیں جو حلال ہیں شریعت کے مطابق ہیں، شریعت نے اجازت دی ہے ان کو، جو پاکیزہ ہیں، صحت بخش ہیں، ہیلدی ہیں اور کلیئر ہیں، انہیں اللہ کی نعمت سمجھ کر کیا کرو، استعمال کرو، اور اللہ کا شکر بجا لاؤ کہ اللہ نے ہمیں اتنی تمام چیزیں کھانے کو عطا کری ہیں، یعنی پاکیزہ طیب ہیلدی چیزیں اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں۔ اس وجہ سے اللہ کا ہمیں کیا ہونا چاہیے، شکر گزار ہونا چاہیے۔ اور اللہ پھر کہتا ہے مجھ سے ڈرو، یعنی ہم کیا کرتے ہیں، دنیا والوں سے ڈرتے ہیں، ارے فلانا کیا کہیں گے، اللہ فلانے کیا کہیں گے، میں نے اگر یہ چیز نہیں کری تو فلانا ناراض ہو جائے گا، فلانا مجھ سے بات نہیں کرے گا، فلانا مجھ سے دشمنی کرے گا۔ یہ ہمارا ہے، یہ ہمارا حال ہے آج، جو کہ بالکل غلط ہے۔ اللہ کہتا ہے مجھ سے ڈرو، کیوں؟ سوال جواب کا حق تو اللہ رکھے گا، سوال کا جواب تو ہمیں اللہ کو دینا ہے، نہ کہ لوگوں کو دینا ہے۔ یہ لوگ کچھ بھی کام نہیں آنے کے ہمارے کل کو، ان کو بھی کل اپنی ہی پڑی ہوگی، جو انہوں نے کیا وہ بھگتیں گے، لیکن جو ہم کر رہے ہیں وہ ہم بھگتیں گے۔ اس لیے ہمیں کیا ہے، اللہ سے ڈرنا چاہیے، اور اللہ کی چیزوں کی پابندی کرنی چاہیے، اللہ کی حدود کی پابندی کرنی چاہیے۔ یعنی اسلام میں نعمتوں سے فائدہ اٹھانا ہے، نمبر 1، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا فائدہ، اور نیکی، یعنی نعمتوں کا فائدہ اٹھانا نیکی ہے۔ یہ بہت بڑی چیز ہے جو سمجھنی ہے ہمیں۔ اللہ نے جو نعمتیں ہمیں دی ہیں، پاکیزہ چیزیں، اس سے فائدہ اٹھانا نیکی ہے، بشرطیہ کہ وہ نعمتیں حلال ہونی چاہیے، کچھ کا کچھ نہیں، جو حرام کردہ چیزیں ہیں وہ نہیں۔ اور
دوسری چیز سمجھنے کی ہے کہ جیسا کہ رہبانیت یا دنیا سے مکمل کنارہ کشی اسلام کی ایک مزاج کے خلاف ہے. یعنی رہبانیت نا جا کر پہاڑ پر اللہ کو ڈھونڈنے بیٹھ گئے، اللہ اللہ اللہ، یا کہیں ندی کنارے یا کہیں جنگل میں. کیا؟ اللہ کو پانا ہے مجھے، اللہ کو راضی کرنا ہے مجھے. یہ طریقہ ہمارے اسلام کا نہیں ہے، یہ غیر اسلام کے طریقے ہیں. ہمارے اسلام کو چھوڑ کر جو بھی لوگ ہیں وہ اس طرح سے اپنے بھگوان کو یا اپنے جس کو بھی پانے کی کوشش کرتے ہیں، جا کر کہیں علیحدہ سوسائٹی کو چھوڑ کر، خاندانوں کو چھوڑ کر کہیں کنارہ کش ہو جاتے ہیں، غائب ہو جاتے ہیں اور اللہ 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 کرتے بیٹھ جاتے ہیں. اس طرح سے اللہ کسی کو بھی نہیں ملنے کا. یہ ہمارا طریقہ بالکل بھی نہیں ہے کہ گھر کے کونے میں اندر بند کر لو اپنے آپ کو اور کچھ بھی نہ دیکھو، نہ خاندان کو دیکھو، نہ فیملی کو دیکھو، نہ اولادوں کو دیکھو. یہ ہمارے اسلام کا طریقہ نہیں ہے، یہ سمجھنا ہے. یہ کنارہ کش کرنے کا، دنیا سے دور ہونے کا مزاج اسلام کا نہیں ہے. اور تقوی صرف مطلب عبادت نہیں ہے، بلکہ روز کی زندگی میں بھی اللہ کو راضی کرنا ہے. یعنی ہم کیا سمجھتے ہیں؟ اللہ سے ڈر مطلب کیا؟ عبادت کرتے بیٹھو بس. نہیں، ہماری مکمل زندگی، پوری زندگی جو بھی ہم لوگ کرتے ہیں دنیا کے اندر، مکمل زندگی میں اللہ سے ڈرنا ہے. کچھ بھی کرنا ہے اللہ کو دیکھنا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے. تو یہ چیز ہمارے اندر تقوی پیدا کرتا ہے. اگر ہمارے اندر تقوی ہے دیٹ مینس ہم اللہ سے ڈرتے ہیں ہر بات کے لیے، ناٹ اونلی ان عبادات. تو اس آیت کی کیا ہے، ایک حدیث بھی ملتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بے شک اللہ پاک ہے اور وہ صرف پاک چیزوں کو ہی قبول کرتا ہے. یہ حدیث ہے. یعنی اللہ کو پاکیزہ چیزیں پسند ہیں، خود بھی پاک ہے. تو ابھی ہمارا فرسٹ سیشن ختم ہو رہا ہے. تمام